अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। आज का सबसे बड़ा तल्ख मुश्किल सवाल यही कि क्या इस मुल्क के अंदर हम खुल के डिबेट डिस्कशन कर सकते हैं? क्या इस मुल्क में इदारे, क्या इस मुल्क में इन्फ्लुएंशियल ग्रुप्स, क्या इस मुल्क के पावर सेंटर्स ये इजाज़त देते हैं? क्या इस मुल्क में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो हैं वो इतनी बुक्कत रखते हैं कि वो पॉलिसी बना सकें, उस पर डट जाएं, कायम हो सकें? 56 ममालिक में से पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है इस पूरी दुनिया में जिसने, इधर हमने देखे तरावियों का सिलसिला भी चलता रहा। ईरान ने जुलूस बंद करा दिए, यौम अली के जुलूस भी हमने इधर देखे। और चले ये तो हमारे मजहबी ऑब्लिगेशंस हैं, इनको प्रैक्टिस कर भी लिया जाए एक ऐसे टाइम के ऊपर, तो फिर सवाल उठ नहीं सकता जब लोग जो हैं वो एक जत्थों की सूरत के अंदर बाहर शॉपिंग करने के लिए निकलते हैं। यानी कि स्कूल बंद हैं, आपको इल्तिजा की जा रही है, आपके चीफ मिनिस्टर्स वज़ीर आला की जानिब से हाथ जोड़े जा रहे हैं कि खुदारा घरों से ना निकलें, मगर शॉपिंग है तो वो रुकनी नहीं है, बाहर तफरी है तो वो रुकनी नहीं है। महसूस ये होता है कि शायद ये कौम जो है वो चाहती ही नहीं है कि इसको एक बेदार, आगाह, जिम्मेदार कौम की तौर पे जाना जाए, पहचाना जाए, वो इज्जत दी जाए। तो आज जिम्मेदारी नाज़रीन, पहली दफ़ा पिछले एक दहाई से ज्यादा से मैं काम कर रही हूँ, आज की जिम्मेदारी और आज का ब्लेम आप सब पे है जो ये शो देख रहा है। वो इसलिए क्योंकि आपने नहीं जानने की कोशिश की, आपने नहीं समझने की कोशिश की, आपने नहीं संजीदगी से इस जिम्मेदारी को लिया कि किस तरह आपकी जिंदगी के जिम्मेदार सिर्फ आप नहीं हैं। ये पहला एक ऐसा मौका है हमारी जिंदगियों में जिधर आपके फैसलों से हर दूसरा तीसरा बंदा मुतासिर हो रहा है, एंड कंटिन्यूड एंड मल्टीप्लाइड फॉरवर्ड अनफॉर्चुनेटली। सो मैं एक छोटा सा आपको कुछ फुटेज दिखाना चाहूंगी कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, जिसको आज सुप्रीम कोर्ट ने ये तशरीह कर दी और वजाहत दे दी कि हमारा फैसला ईद तक के लिए है, मगर ईद से पहले भी ये काम हो रहे थे और रात गए तक ये किस तरह हो रहे थे। एक दफ़ा मुलायजा कीजिए किस तरह सोशल डिस्टेंसिंग जाए भाड़ में। ये आप देख रहे हैं टेलीविजन के ऊपर, सोशल डिस्टेंसिंग के कॉन्सेप्ट जाए भाड़ के अंदर। जिंदगी मौत के फैसले जो हैं वो अल्लाह के हाथों में, ऑफ कोर्स वो जो इनएविटेबली हैं तो ज़रूर, मगर जिम्मेदारी हमने नहीं किसी ने ली। अपने छः माह के बच्चे बाहर आ रहे हैं, 2-2, 3-3 साल के बच्चे लेके खवातीन शॉपिंग पे जा रही हैं, मर्द हजरात उनको लेके जा रहे हैं। एक चीज होती है लाइव्स वर्सेस लाइवलीहुड, जो एक बहस पूरी दुनिया के अंदर छिड़ी हुई है, अग्रीड, माना, मगर यहाँ हम 4 कदम आगे बढ़ते हैं। हम कहते हैं लाइव्स वर्सेस लाइवलीहुड नहीं, हम कहेंगे कि हमारा हक है शॉपिंग करना, हमारा हक है बाहर निकलना, तफरी करना, घूमना फिरना, लोगों से मिलना, कोई एहतियाती तदबीर को खातिर में लाए बगैर। तो ये जिम्मेदारी वंस अगेन अब आज इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स पूछ रहे हैं कि किसके सर डाली जाए ये जिम्मेदारी, मैं अपना खून किसके हाथ तलाश करूं। अब आप ये देख रहे हैं कि फिरदौस शमीम नकवी साहब जो है लीडर ऑफ अपोजिशन सिंध के अंदर, उन्होंने ये कहा, आज दावा किया कि चीफ जस्टिस के फैसले ने साबित कर दिया कि सिंध हुकूमत गलत थी, और ऑफ कोर्स उसके बाद गवर्नर रूल का तकाजा और डिमांड भी कर दी। सो पॉलिटिकल लीडरशिप है जो मुत्तहिद होने को तैयार नहीं, रहनुमाई और लीडरशिप दिखाने को तैयार नहीं, इदारे जो उनको बेहतर समझ आ रही है इस वैक्यूम के अंदर अपने तय फैसले ले रहे हैं। सवाल बड़े उठ रहे हैं। 184(3) मुफादे आमा के तहत सुओ मोटो नोटिस लेती है सुप्रीम कोर्ट, किस हद तक लिए जाएं ये पिछले 1.5-2-3 साल से भरपूर इसके ऊपर बहस चल रही है। आज एक बार फिर ये बहस छिड़ गई है कि क्या मुतासरा फरीक को भी अपील का मौका मिलना चाहिए। इसके ऊपर गुफ्तगू शनीद अगैन 1 साल से हो रही है, कोई फैसला नहीं हुआ। पार्लियामान को क्या इकट्ठे बैठ के फैसले करने चाहिए कि कोई कवायद हों, जवाबित और कवायद जिसके तहत ये सुओ मोटो नोटिस लिए जाएं कि एग्जीक्यूटिव इंतजामिया की डोमेन के अंदर मुदाखलत से गुरेज किया जाए जिस हद तक मुमकिन हो। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद फिर हाजिर हो के इस जिंदगी और मौत की कशमकश में हमें तो कहा जा रहा है कि वबा है नहीं, लेकिन सियासत अपने अरूज पे है और उसी दर्जा हरारत के ऊपर चल रही है और उसी स्पीड के ऊपर आगे बढ़ रही है, जिधर शहबाज शरीफ का नाम भी ECL में डालने के मामले पर गौर हो रहा है बड़ी संजीदगी से काबीना की तरफ से। एक वक्फा ले लें, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। खुशामदेद कहेंगे राना तनवीर साहब को, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं। हमारा साथ देंगी शैला रजा साहिबा, मिनिस्टर फॉर वुमेन डेवलपमेंट गवर्नमेंट सिंध, एक्स डेप्यूटी स्पीकर हलीम आदिल शेख साहब, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली सिंध। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक।
सेनेटर सईद गनी साहब फरमाते हैं, नाजरीन मैं हैरत ज़दा हूँ, परेशान हूँ कि लोगों को अपने बच्चों की सेहत और जिंदगी से ज्यादा नए कपड़ों की फिक्र है। आज शॉपिंग मॉल और बाजार ना खोलने पर हमारी सरजनिश हो रही है। कल खुदा न खास्ता अस्पतालों में जगह कम हो गई, डॉक्टर्स कम होने पर होगी। अल्लाह हम सब पर अपना रहम फरमाए। ये जिस इब्तदाई में मैंने बात की कि क्या इधर खुली डिस्कशन और डिबेट हो सकती है। कभी हमें इधर कहा जाता है कि फैसले कहीं और से हो गए हैं, कहीं फैसले सुप्रीम कोर्ट से भी आ जाते हैं, कहीं फौज के हवाले से भी बड़ा फूक फूक के चलना पड़ता है। कभी रिलीजियस आपके पावर सेंटर्स जो हैं या इन्फ्लुएंसर्स जो हैं, उलमा इकराम जो हैं, वहाँ भी बड़ा सेंसिटिव ग्राउंड है, उधर भी बड़ा फूक फूक के चलना पड़ता है। और इस फूक फूक के चलने के दरमियान पॉलिसी है जो बनाई नहीं जाती, फैसले हैं सख्त जो किए नहीं जाते। और फॉर द फर्स्ट टाइम इन द लॉन्गेस्ट टाइम एवर हम देख रहे हैं कि आज डायरेक्टली बिलवास्ता बिलावास्ता जो है ये मामला जिंदगियों और जानों का है। इसीलिए ये सख्त सवाल अब उठाने पड़ेंगे। क्या हमारे यहाँ स्ट्रक्चरल फ्लॉज हैं जिनको हमें एड्रेस करना पड़ेगा, स्ट्रक्चरल इम्बैलेंसेज हैं इस मुल्क के अंदर जिनको बाहर कहीं ना कहीं जाके एड्रेस करना पड़ेगा। एक दफा फिर तारुफ करवाए देती हूँ, राना तनवीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शैला रजा साहिबा, हलीम आदिल शेख साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। मैं आपसे आगाज करूंगी राना तनवीर साहब, आज वजाहत तो कर दी सुप्रीम कोर्ट ने कि हमारा फैसला ईद तक के लिए है, मगर एक बार फिर मुफाद आमा 184(3) के ऊपर बहस छिड़ चुकी है और इसके ऊपर बहुत सी बात PMLN ने भी की। 18वीं तरमीम में हमने देखा कि जजेस की सिलेक्शन पार्लिमानी कमेटी के जरिए जजेस की सिलेक्शन पे बात हुई, फैसले हुए। तब चौधरी इफ्तिखार साहब जो हैं वो मौजूद थे, सिस्टम के अंदर बहुत पेश थे। फिर जुडिशरी ने यह भी रूल कर दिया कि तमाम तर जो आइनी तरमीम और अमेंडमेंट्स के फैसले हैं उसके ऊपर भी उनका कंट्रोल है और नजरसानी होती है। तो आज एक बड़ी मुश्किल कैफियत में है हम। एक बार फिर पीपल्स पार्टी के दौर से जो काम शुरू हुआ एग्जीक्यूटिव इंतजामिया की डोमेन में फैसले, आज आप उसको उसी तनाजुर में देख रहे हैं या आप देख रहे हैं कि बाकी वैक्यूम था, पॉलिसी नहीं थी और बेहतरीन फैसला दिया है सुप्रीम कोर्ट ने? सुप्रीम कोर्ट अब टच कोर्ट है, फैसले उसके जो हम तो मानते हैं, लेकिन मकसद ये है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो जिसमें टेक्निकल क्वेश्चन लोग इन्वॉल्व होते हैं। ये एक वबाई मर्ज है और उसको डॉक्टर्स एक ओपिनियन जो है वो एक्सपर्ट ओपिनियन है। तो मेरा डॉक्टर्स को अगर किसी पैनल को बुला लेते हैं, उससे मशवरा करते हैं कि किस तरह करा जाए, तो मेरा हाल वो शायद बेहतर होता। लेकिन अब उनका फैसला है वो इम्प्लीमेंट होगा, उसके क्या कॉन्स्टिट्यूएंसीज होते हैं। अभी टर्की में आपने देखा, उन्होंने कहा कि ईद के बाद हम करेंगे कुछ नेक्स्ट, ईद के बाद ये चीजें कुछ। और जो फेडरल गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं उन्होंने शुरू से कंफ्यूजन फैलाया हुआ है, कभी लॉकडाउन, कभी स्मॉल लॉकडाउन, कभी पार्शियल लॉकडाउन। तो उससे जो उनकी मकसद होना था उनकी किसी बात का या किसी पॉलिसी का या किसी प्रोग्राम का, वो भी गैर मकसद होकर रह गया। उनके अपने तजादात जो थे उनकी बातों में, अगर किसी प्रोविंस ने काम किया सिंध ने, तो उस पर भी उन्होंने मुख्तसर के वज़रा के जरिए या ऊपर से ऐसे बयानात आए कि उनकी जो एक डायरेक्शन थी वो भी डायरेक्शन खत्म कर दी गई, या लोगों ने उसकी डायरेक्शन को, उनकी पॉलिसीज को या उनके अहकामात को हवा में उड़ा दिया। तो मैं समझता हूँ कि फेडरल गवर्नमेंट की एक जिम्मेदारी है और वो एक मदरली उसका एक रोल होता है। तो उसने बजाय चीज़ों को इस नज़र से देखते कि ये एक इंसानी जानों का एक मसला है और ये बात जिस तरह दुनिया में फैली, हमें तो बहुत एडवांटेज था कि पहले चाइना में आई, फिर ये यूरोप और अमेरिका में गई। ये बात तो हमें तो एक्सपीरियंस मिल चुका था। मगर सर वो एक टेस्टिंग और ट्रायल की गुंजाइश और स्पेस मौजूद थी ना, जो भारत इस हतमी फैसले ने खत्म कर दी है। सिंध अपना एक टेस्ट एंड ट्रायल कर रहा था, वफाक इमरान खान की क़यादत में एक और सोच पनप रही थी और पूरी दुनिया में ये टेस्टिंग एंड ट्रायल हम देख रहे थे। दैट स्पेस हैज एसेंशियली बीन फिनिश्ड। जब ये पूछा जाता है, अच्छा वेरी इंटरेस्टिंगली अगर आप इजाजत दें राना साहब, मैं शैला साहिबा के पास जाऊंगी, बिकॉज इनके चेयरमैन जो हैं वो हैशटैग के साथ ट्रेंड करा रहे हैं, कोविड इज अ पेंडेमिक, यानी कोरोना वबा है। इसको हैशटैग करके कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेंड चल जाए सोशल मीडिया के ऊपर, यानी कि बिल्कुल बरक्स उसके जो हमने फैसला देखा सुप्रीम कोर्ट का कि ये अपेरेंटली वबा नहीं है, ये फैसले में कहा गया। यानी कि पहले ही अवाम जो कन्विंस नहीं थी, और गो के शायद आपकी बात दुरुस्त हो राना साहब की, शैला साहिबा, कि ये बिकॉज लैक ऑफ पॉलिसी थी। मगर हम देख रहे हैं कि वफाक
اس کا خیر مقدم کر رہی ہے اس ججمنٹ کا. پا میں جو بھی ہو رہا ہے ہم پھر فوٹیجز دکھائیں پلیز, سٹورز کے اندر, مارکیٹوں کے اندر کیا ہو رہا ہے. مگر اس کے برعکس آپ خیر مقدم کر رہا ہے فیڈرل گورنمنٹ, جبکہ پی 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 کہہ رہی ہے کہ ریویو ہونا چاہیے اس کے اوپر نظر ثانی کی جائے, اور آپ کے چیئرمین کہہ رہے ہیں اور ہیش ٹیگز کے ٹرینڈز چلوانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کووڈ از اے پینڈیمک. بہت شکریہ مہر. اور دیکھیے جب کوئی فیصلہ آ جاتا ہے تو وہ عوام کی پراپرٹی ہوتا ہے, اور اس ٹھیک ہے ایک مجبوری ہے کہ اس پہ عمل کرنا پڑتا ہے, لیکن آپ فیصلے پہ بات کر سکتے ہیں. اور مجھے خوشی ہے کہ عید تک کورونا کو اتنی عیدی مل جائے گی کہ پھر یہ فیصلہ بدلنے کی بات ہوگی. تو کرونا کو عیدی مبارک ہو کہ وہ اضافہ ہوگا اس کے وار میں. دیکھیے یہی اب تک کا ایکسپیرینس ہے نا, جب سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں جو مریض ہیں ان کی تعداد ملٹیپلائی ہو رہی ہے, اور لوکل ٹرانسمیٹڈ جو کیسز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو اب صورتحال یہ ہے کہ بالکل اس فیصلے نے, میں سپیریئر جوڈیشری نہیں کہوں گی شیلا صاحبہ, میں اعلیٰ عدلیہ نہیں کہوں گی, میں فیصلے کی بات کروں گی, کیونکہ آپ نے وجہ فرمایا کہ یہ پبلک پراپرٹی ہے. ایک دفعہ جب فیصلہ باہر آ جائے, بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کیا کہ میری امید ہے کہ بیٹر سینس پریویلز, کہ لوگوں کو ذرا اب عقل ٹھکانے لگ جائے, کوئی بہتر سینس, ہم لوگ اپنے بہتر فیصلے کرنا شروع کر دیں. میں یہ ماننا نہیں چاہتا کہ اعلیٰ عدلیہ جو ہے کوئی ایسا فیصلہ دے گی جس سے لوگوں کی زندگی کو خطرے میں جھونکنے کے مترادف جو فیصلہ ہوگا. تو اعلیٰ عدلیہ نہ صحیح, مگر کیا یہ فیصلہ لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہا ہے؟ جی ہم تو سمجھتے ہیں, اسی لیے ہمیں نشانے پہ رکھا گیا, ہماری ہر کوشش کا مذاق اڑایا گیا, ہماری ہر بات کو نیگیٹو کیا گیا. حالانکہ 1 اپریل سے ہم این سی او سی میں جو بات ہو رہی ہے وہی چیز سندھ میں کرتے ہیں, لیکن ہم نے نہیں کہا تھا کہ لاک ڈاؤن آگے کریں گے. ہم سے پہلے بلوچستان نے فیصلہ کر لیا تھا. اور لیکن ایک مسئلہ ہے جس کو مستقل جو ہے جو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور میں حیران ہوں, میں بہت حیران ہوں کہ ہم بہت ساری باتوں کے اوپر بات کرتے ہیں لیکن اس سروے کا ذکر بھی نہیں کرتے جس میں کہا گیا کہ 60% سے زیادہ لوگ جو ہیں اس کو وبا نہیں سمجھتے, اس لیے کہ آج تک حکومت نے اس پہ کوئی انیشیٹو, اس پہ کوئی اویئرنیس کا ایک اپنا میسج نہیں چلایا. جبکہ ہر جو ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے اس میں ایک اویئرنیس کا فنڈ ہوتا ہے. کیا وفاقی حکومت کے پاس صحت کے اویئرنیس میں اتنا فنڈ نہیں ہے کہ اس کو وبا سمجھتے ہوئے اس کے لیے میسج بناتے؟ جو کیا وہ پرائیویٹلی لوگوں نے کیا. تو میں صرف یہ بات کرنا چاہتی ہوں جو آج میں نے سنی کہ بار کے صدر اور بار کے جنرل سیکرٹریز جو تھے وہ یہ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک پروگرام میں, اور انہوں نے کہا کہ یہ سیاستدانوں کا کام ہے کہ وہ جو ہے اس بات کو سمجھے کہ ان کو کس طرح سے لیجسلیشن کرنی ہے, کتنا سموچو کا پاور دینا ہے آپ کو اور کتنا نہیں دینا. یہ آپ لوگ کا کام ہے کہ آپ لوگ بیٹھ کے اس پہ لیجسلیشن کریں. تو میں اگر سیاستدان جو ہیں وہ اپنا کام نہیں کریں گے تو یقیناً دوسرے لوگ کریں گے. اگر کسی کے کہنے پہ اجلاس بلایا جائے گا اور اس میں وفاقی وزیر صحت نہیں آئیں گے اور وہاں پہ پہلی تقریر میں جو ہے سیاست کا لوہا منوایا جائے گا, وبا کے خلاف کارروائیوں کا لوہا منوانے کی اسپیچ نہیں ہوگی, تو یقیناً کہ دوسرے کو آپ اسپیس دے رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اسپیس دیں. دیکھیں آپ ایس او پی کا لوگوں نے مطلب لیا, سنو اور پھاڑ دو. آپ لوگوں کی سر یہ آپ لوگوں کی امپلیمنٹیشن پہ ڈیپینڈ کرتا تھا نا کہ آپ الگ کریں اشرافیہ کو اور ان طبقات کو جن کو نکلنے کی نہیں ضرورت, اور ہائی لائٹ کریں لوگوں کو, چاہے احساس پروگرام کے ذریعے نہ بلا کے باہر ہجوم لگوائیں, ان تک پیسے منتقل کروا دیں. ٹیکنالوجی بہت آگے نکل گئی ہے. کیسے, کہاں, کون سی ٹیکنالوجی ہے بتائیے نا. کیا پوسٹ ماسٹر کے پاس اتنے پیسے گھر گھر جا کے پہنچا دے؟ باتیں کرنی بڑی آسان ہوتی ہے. کیا اچھا ان کی طرح دے دیتے, پیپلز پارٹی نے بھی آپ کو پیپلز پارٹی تو خیر آپ لوگوں کو لگتا ہے نکموں کا ٹولہ ہے, مگر ان کو بھی یہی لگتا ہے آپ کے بارے میں. بٹ دا فیکٹ از کہ ان لوگوں نے آپ کو تجویز تو دی تھی کہ کس طرح کیا جائے گی. سر میرے آپ سے ایک اور سوال ہے. یہ بار بار شبلی فراز صاحب اور آپ کی حکومت یہ کہتی ہے کہ شر پسند عناصر, ان کے اوپر پوائنٹ کر کے پیپلز پارٹی کی طرف. جی میں سوال پوچھوں پھر آپ ضرور جواب دیجیے. شر پسند, میرا خیال یہ ہے کہ پہلے سوال کا آپ نے شیلا بہن نے تفصیل سے بات کی, رانا صاحب نے, آپ نے مجھے میری بات ہی پوری نہیں کرنے دی.
अगर मैं आपकी मतलब की बात नहीं करूंगा तो आप मुझे नहीं सुनेंगी। देखिए ना, मुझे अपना नैरेटिव तो सुनने दीजिए ना। आपने सवाल किया, मेरा जवाब ले लीजिए। शैला बहन ने बात की पूरी, मैंने भी सुनी, आपने भी सुनी। तो मैं बता रहा हूँ कि ये जो लॉकडाउन खुलने का फैसला ये मुल्क के हालात को देखकर किया गया। उन गरीब लोगों को भी देखा गया जिनको एक एक कमरे में 8-8 बंदे बंद पड़े थे, जो उनको बिल्कुल भूखों मर गए थे, बुरा हाल था। तो इसके उस नैरेटिव में एक बिजनेस खोला गया कि लोग जाएं, ईद पे जाएं, कोई कपड़े खरीदे तो कोई अपने घर में बच्चों के लिए तो ईद अभी के दिन आप के कह रहे खाने हैं जो के भूखा था पैसे वही लेकर बाहर आ निकल जाए। के कपड़े खरीदेगा, जिसके पास राशन डालने के पैसे नहीं थे वो आज कपड़े खरीदेगा? ये तो सेल्फ डिफीटिंग आर्गुमेंट हो गई। वो कपड़े नहीं खरीद रहा, वो उन दुकानों का सेल्समैन है, वो उसका कारोबार खुल रहा है, वो दुकान के आगे ठेला लगा रहा है। मैं उनकी बात कर रहा हूँ। कपड़े खरीदने वाले और लोग हैं, जो वहां बेचारे सेल्समैन है, दुकानदार है, ठेले वाले हैं, रेड़े वाले हैं, जो छोटे छोटे ठिये लगाते हैं, वो और लोग हैं। उनके घर का रोटी उससे चलनी है, खाली सिर्फ ये नहीं कि अपने कपड़े पहनने हैं। अब जो ये बिल्कुल डिफरेंट नैरेटिव है जो हमारी फेडरल गवर्नमेंट भी कह रहे हो। देखिए ना, मैंने अब 32 ममालिक में से 5-6 ममालिक ने लगाया है सर, मैं नाम भी गिना सकता हूँ, और बाकी ने क्यों नहीं लगाया? तो देखिए, रियलिटीज को देखना चाहता है, हालात को। अब पाकिस्तान है, अमेरिका नहीं है, हम अब बर्तानिया नहीं है, हम यूरोप नहीं है। क्या दिया हमने किसी को? और पीपल पार्टी ने क्या हमें रास्ता बताया? खुद अवेल कर लेते हैं। इन्होंने तो वो रास्ता बताया कि राशन ऐसे दिया कि पता ही नहीं चला किसी को। ये कर लेते ना। और आप कहती है घर घर अच्छा, मैं क्विकली इसके ऊपर राना साहब अग्री करते हैं आपकी बात से कि नहीं सर मैं इस पे आऊंगी, मगर पहले शिबली फराज साहब ने बार बार कहा और आप लोग बार बार इशारा करते हैं शर पसंद नासिर पीपल्स पार्टी की तरफ, सिंध की तरफ इशारा करते हुए। तो जब आज आपकी सफों में से ऐसी सूरत हाल में जिधर आप सबको मुत्तहिद होना चाहिए, कहीं जॉइंट पॉलिसी बनानी चाहिए, कहीं हिकमत अमली तरतीब देनी चाहिए, जब आपकी सफों में से खड़े होकर गवर्नर रूल का तस्करा हो और कहा जाए ऐसी हुकूमत का फायदा ही क्या, इनको हुकूमत करनी नहीं आती, गवर्नर राज हमें आइन ये प्लान देता है, ऑप्शन देता है, इसको इस्तेमाल करें, तो ये शरपसंदी अब कौन कर रहा है, कौन छेड़ रहा है? देखिए, सबसे बड़ी शरपसंदी तो ये हैशटैग चलाया गया, ये कल अदलिया पे अटैक करने की कोशिश की गई। अच्छी बात है कि आज हैशटैग चलाने का मतलब ये है कि सिंध के लोगों को पता चल जाए कि पेंडेमिक है। क्योंकि यहाँ तो इन्होंने कुछ भी नहीं किया। यहाँ तो एक वेंटिलेटर डॉक्टर फुरकान शहीद को नहीं मिल सका। इस शहर में 250 ज्यादा वेंटिलेटर मौजूद थे। यहाँ एक खातून को, बेचारी की एक बुजुर्ग खातून को 6 फुट से कब्र में धक्का दे दिया गया, उसका कुछ नहीं किया जा सका। तो यहाँ सिंध गवर्नमेंट को पता चले, राशन देना है, मदद करनी है, इमदाद करनी है लोगों की, अच्छी बात है, हैशटैग चलाए। और अदलिया एक साहब ने कहा कि जी मुझे अफसोस हो रहा है कि मैं आज वकील हूँ। और शरपसंदी, आज जो गवर्नर फिरदौस भाई ने बात की है, मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा ये कुछ नहीं कर रहे, इन्होंने फाइनेंशियली चीजों को ठीक नहीं किया हुआ। आज इस पूरे 12 साल में 15,000 अरब इनके पास आ गए, हेल्थ में 5,500 अरब आ गए। आज भी हालात वही हैं। सिंध के अंदर क्या बेहतरी होगी? ना शहर को पानी मिल रहा है, ना सूबे को पानी मिल रहा है, ना बसें चल रही हैं, घर में बच्चे मर रहे हैं, लड़काना को एड्स लग गया है। उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ, फिरदौस भाई ने क्या कहा मैं उसको क्लियर कर दूं आपको। गवर्नर रूल तो आखिरी, उन्होंने कहा अगर कुछ भी ना कर पाए तो गवर्नर रूल लगा। उन्होंने कहा सेक्शन 149(4) पूरे सिंध में, ताकि वफाक बता सके कि इस तरीके से फाइनेंशियल को खत्म करें, इससे पानी दें, इससे दवाइयां दें, इससे किताबें दें, इससे ये करें। अगर वो भी नहीं होता, सेक्शन 235 में फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है, कोई गवर्नर रूल नहीं होता, यही वजीर आला होता है, यही वजीर खजाना होता है, यही सेक्रेटरी होता है, ये अफसरान होते हैं। लेकिन वफाक कहती है कि भाई पैसे को ओमनी को ना दो, पैसे को अवाम को दो। और अगर 149 का 4 भी का नाकाम हो जाए, वो 235 भी नाकाम हो जाए, तो देखिए आइन और 234 में गवर्नर रूल का मौजूद है। और ये आइन वही है जो भुट्टो साहब ने बनाया था 1974 में। मैं चाहूंगी शैला साहब इसका जवाब जरूर देंगी, बट पहले मैं राना तनवीर साहब के पास आ जाऊं। आखिरी लफ्ज ये वही आइन है 18वीं तरमीम जो रजा रब्बानी साहब ने तरमीम की थी। निकाल देते 234, 235, 149 निकाल देते, हम बात ही ना करते। आइनी ऑप्शन पे बात हो। गवर्नर रूल तो एक बात की है कि कुछ ना हो तो भाई सिंध को बचा लो। हम सिंध के अवामी नुमाइंदे कह रहे हैं लगाना पड़े, गवर्नर रूल लगा दो, हमें तो बचा लो। लेकिन हम नहीं कह रहे कि गवर्नर रूल लगना चाहिए। अब इस सिंध हुकूमत को ठीक होना चाहिए, अपने मामलात को ठीक करना चाहिए, अपने फाइनेंशियल इश्यूज को दुरुस्त करना चाहिए, इतनी सी बात है। ठीक है राना तनवीर साहब, ये मौका था ये शुरली छोड़ने का, क्योंकि बड़ी बेहतरीन तरीके से समझाया इस बात को हलीम आदिल शेख साहब ने कि मतलब हमारा ये था। इनेविटेबली बात वही होती है घूम फिर के, जो बात हमें सादा सी समझ आ रही है। मगर अगर आपकी हुकूमत होती PMLN की, और गो के माजरत के साथ सर हमें आज फील हो रहा है कि PMLN ना 3 में ना 13 में, इसलिए नहीं कि आपकी कोई हुकूमत नहीं है किसी सूबे में, इसलिए भी बिकॉज पॉलिसी की वजाहत हमें आपकी तरफ से भी नहीं आ रही कि आप उठ खड़े हों और कहें कि भाई ये इकदामात हैं और ये आपको कर्फ्यू लगाना चाहिए, फलां करना चाहिए, इस एरिया को इस तरह टैकल करना चाहिए। महासभा शाहिद खान अब्बासी साहब जो पिछले हफ्ते पहली दफा उन्हें खड़े होकर 1-2 अच्छी तजवीज दी कि आप मास्क को जो है मैंडेटरी बना दें, आप पनिशमेंट्स इन्फोर्स करना शुरू कर दें जिस तरह सिंगापुर और दीगर ममालिक में हो रहा है। नथिंग बियॉन्ड दैट।
اصل میں بھائی صاحبہ میں آپ کو بتاؤں، شاید قوم کی طرح آپ لوگوں کی میموری بڑی شارٹ ہے. ڈے ون سے اپوزیشن نے جوائنٹلی بھی اور پی ایم ایل این نے انڈیویجلی بھی اپنی کچھ تجاویز اور ریکمنڈیشن دی ہیں. جب سے شہباز صاحب آتے انہوں نے بہت ساری میٹنگز کی ہیں اپنے سینئرز کے ساتھ، اور کچھ ریکمنڈیشن اپنے تجربے اور اپنے جو پیچھے انہوں نے کچھ چیلنجز کا مقابلہ کیا ہوا 10 سال، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ فائنلائز چیزیں کی ہیں. اور ہر میٹنگ میں ساری کی ساری جتنی میٹنگ ہوئی ہیں اس پہ کرونا پہ ہیڈڈ بائی اسپیکر، پہلی تو خیر اس کی نظر ہوگی ایگو کے پرائم منسٹر صاحب پریزائڈ کیا، بلاول صاحب تھے، شہباز صاحب تھے اس میٹنگ میں. پھر انہوں نے کہا جب اس نے اپنی سپیچ کر کے چلے ہماری باتیں نہیں سننی، جو ہمارے ذہن میں کوئی تجاویز ہے تو وہ انہوں نے بائیکاٹ کر دیا. تو اس کے بعد جتنی تجاویز دی ہیں کسی نے نہیں سنی. ہم نے فلور پہ بھی دی ہیں تجاویز، شیخ خاقان عباسی صاحب بھی بار بار کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں، اور ہم نے ڈے ون سے بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن، کمپلیٹ لاک ڈاؤن، کمپلیٹ لاک ڈاؤن. تو سر پی ایم ایل این تو بڑی نمائندگی کرتی آئی ہے تاجر برادری کی، تو تاجر برادری کے جو غم اور غصہ یہ ساری آپ بھول گئے. آپ لوگ کس طرح بیلنس اسٹرائک کرتے؟ جس بات کو یہ کہتا ہے نیوزی لینڈ فلاں، وہاں اویئرنیس زیادہ ہے. ہمارے یہاں نہ کلچر ہے تو نہ اتنی اویئرنیس ہے. اگر اویئرنیس تھوڑی بات ہے ابھی تو نہیں گئی. تو یہ ہمارے اپنے مروزی حالات ہیں، اپنی گراؤنڈ ریئلٹی ہے. آپ کس طرح بیلنس اسٹرائک کرتے؟ یہ ڈیبیٹ تو پوری دنیا میں ہے نا، لائیوز ورسز لائیولیہوڈز. آپ لوگ کس طرح کرتے؟ کہ جو آپ نے کہا ان کے پاس اتنا ٹائم تھا کہ یہ پلان کرتے کہ ہمارے پاس اتنے لوگ دیہڑی دار ہیں، یہ ان کا بندوبست کرنا پڑے گا راشن کا، کہ کیا فیکٹری کے جو مزدور ہیں ان کو فیکٹری والوں کو چھوڑ دیا جائے کہ ایک مہینے کی اگر وہ بونس دے سکتے ہیں تو 1-2 مہینے کی تنخواہ بھی دے سکتے تھے گھر بیٹھے ہوئے. تو یہ چیزیں پلان ہو سکتی تھی. اب مجھے یہ سندھ کی بات کرتے ہیں، پہلے دن سے انہوں نے ڈے ون سے، آج سے نہیں 2 سال پہلے جب سندھ گورنمنٹ آئی ہے تو کون سی چھیڑ خانی ہے جو انہوں نے ان کے ساتھ نہیں کی. پہلے دن بھی یہ کہتے رہے کہ گورنر آج لگانا ہے. پھر اس کے بعد جب بھی کوئی پالیسی آتی ہے اس کے یہ سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، 5-6 وزیر ہیں ادھر اور وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، باں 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 شروع کر دیتے ہیں. ہم نہیں سنتے روزانہ باتیں. پنجاب میں انہوں نے کون سا تیر مارا ہے کرونا پہ؟ آپ بتائیں یہاں کون سی ڈسپرسمنٹ ہوئی ہے، کس کو پیسے ملے ہیں، کس کو راشن دیا ہے؟ آ کے دیکھیں. شاید پی ایم ایل این نے اتنی تشہیر نہیں کی، اپنی مذہبی طور پہ خیال کرتے ہوئے شہباز صاحب نے منع کیا ہے. شاید گورنمنٹ سے 10 گنا زیادہ اپنے حلقے مدد کی ہے. آپ کے چیک کر لیں آگے کس طرح لوگ ٹھیک ہے سر، میں ایک وقفہ لوں گی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو بات آپ کرتے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف سے، اپوزیشن تو چیخ کر پرپوزل دی ہیں، لیکن کس جگہ پہ، چاہے وہ لیجسلیشن ہو چاہے کوئی سی بھی ہو، کسی جگہ کوآپریشن. کل شہباز صاحب کا انٹرویو تھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو پوری کوآپریشن کی کئی دفعہ آفر کی ہے لیکن انہوں نے ہمارا ہاتھ پیچھے جھٹکا دیا ہے اور اپنی انا کو آگے رکھتے ہوئے انہوں نے اب تو ان کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کے معاملے پر غور ہو رہا ہے. سر ایک وقفہ لے لیں، اس پہ بات کرتے ہیں. بغیلا صاحبہ آؤں گی آپ کے پاس بھی. گورنر راج کی تلوار پچھلے 1-1.5 سال سے آپ لوگوں کے سروں پہ لٹک رہی ہے. وقفے کے بعد اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. شیلا رضا صاحبہ، کہیں گورنر راج کا ذکر جو ہے این ایف سی ایوارڈ سے کہیں نہ کہیں تو نہیں ملتا؟ جدھر آپ دیکھ رہی ہیں آرٹیکل 160 کے تحت این ایف سی 4 پرونگ مینڈیٹ ہے این ایف سی ایوارڈ کا، جس کے تحت 7 مختلف ہم جانتے ہیں ٹیکسز اور دیگر اس طرح ایڈ جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کی جاتی ہے صوبوں میں جو لگ بھگ 60% تک آ جاتی ہے، ونس یو انکلوڈ گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر اینڈ سو آن اینڈ سو فارورڈ. تو اس کا بتایا جا رہا ہے ایک 1% آف جی ڈی پی سگنیفیکنٹ حصہ 450 ارب جو ہے وہ اس سال کا بجٹ ایسٹیمیٹ کے مطابق جو ہے وہ وفاق رکھنا چاہ رہا ہے آن آف کورس دی ریکویسٹ آف دی پریزیڈنٹ. اینڈ اس کے لیے ادارہ جاتی دباؤ، انفلوئنس اور انسٹیٹیوشنل مینوورز کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے. کیا یہ جڑتا ہے اس نئی شرلی سے گورنر راج کی جو چھیڑی گئی ہے؟ دیکھیے یہ جتنے بھی نئے کیا کہتے ہیں اس کو پھلیتے چھوڑے جاتے ہیں، ہماری اردو زبان میں کہتے ہیں، جس سے آگ لگائی جاتی ہے، یہ صرف اس لیے ہے کہ بدنیتی اور نااہلی پہ پردہ ڈالنا. اب یہ گورنر راج کی کوئی تلوار نہیں ہے، یہ وہ کن تلوار ہے، ان پہ گری تو یہ زخمی ہو جائیں گے.
اور اللہ سلامت رکھے ان تمام پارٹیز کو جنہوں نے 18ویں ترمیم کی اور جس کا یہ جب کے پی میں ان کی گورنمنٹ تھی تو یہ سراہتے تھے جو ان کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے. یہ ان کی اپنی نالائقی ہے. میں آپ سے ابھی جو باتیں کی ہیں انہوں نے میں نے وہ ساری لکھی, میں اس کے جواب دوں. جب آپ امریکہ سے اور دوسرے ممالک سے کمپیریزن کرتے ہیں تو کبھی اپنی ٹیسٹنگ کیپیسٹی پہ بات کرتے ہیں آپ؟ دوسری بات جو ہے میں یہ بھی کہتی ہوں کبھی اپنے ٹیسٹ جہاں سے آپ جس کمپنی سے سامان منگائے جا رہے ہیں ان ٹیسٹنگ کٹس کی ایکوریسی پہ بات کرتے ہیں آپ؟ پھر اسی طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ غریب بھوکوں مر گئے, آپ نے 2 بسکٹ کے ڈبے بانٹے فوٹو کھچوا کے, ہمارے 5 لاکھ راشن کے ہم نے فوٹو نہیں کھچوائے اور 5 لاکھ ہمارے ساتھ ویلفیئر آرگنائزیشن نے مجھے لگتا ہے کہ کتنے لوگ رپورٹ ہوئے بھوک سے مرنے کے, کتنے لوگ رپورٹ ہوئے. دوسری بات مجھے یہ کہنی ہے کہ یہ کل کے اخبار میں ہے, سندھ کو صرف 20 وینٹیلیٹرز جو ہے این ڈی ایم اے نے دیے. سندھ کے اپنے 451 وینٹیلیٹرز ہیں جو, اور اس کے علاوہ جو پرائیویٹ ہاسپٹلز کے مل کے 1550 ہوتے ہیں جو تمام صوبوں میں آبادی کے لحاظ سے سب سے زیادہ ہیں. سندھ میں ہاسپٹل کی تعداد تمام آپ لارجر پکچر کو اگر دیکھیں گی یہ تو باتیں چلتی رہیں گی, آپ لارجر پکچر این ایف سی ایوارڈ کو دیکھیے. سندھ واحد صوبہ ہے جو پلازما سے کامیاب تھیراپی میں داخل ہو چکا ہے. اور میں ان کو یہ بھی بتا دوں, یہ بڑی باتیں کرتے رہتے ہیں. اب تو آپ نے ڈاکٹر مرزا سے واپس لے لیے اختیارات. اینٹی ریبیز جو ہے یہ بھارت سے لیتے تھے, لیکن مبارک ہو ایشیا میں دوسرا اور پاکستان میں پہلا صوبہ سندھ ہے جس میں یہ سیرولوجی لیب جو ہے یہ قائم ہو گئی اور ہم اینٹی ریبیز اور اینٹی وینم بنا رہے ہیں. اور آپ کی پنجاب کی ہیلتھ منسٹر نے کہا ہے ہم سندھ سے خریدیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ بایو سیفٹی لیول 3 لیبز جو ہیں وہ سندھ نے بنائی ہیں, آپ لوگوں نے ابھی تک نہیں بنائی. شیلا بی بی, اب وقت کم ہوتا ہے. آپ فیڈرل گورنمنٹ ایک نیا کیس بنا رہی ہے کہ اباؤٹ 10% جو ہے گروس پروسیڈز کا فیڈرل ڈیویزبل پول میں سے وہ رکھا جائے کیونکہ وفاق کی بڑھتی ہوئی نیڈز اور ضروریات ہیں, اور نیگوشیٹ کیا جائے جو شیئرنگ ہے نیٹ پروسیڈز کی صوبوں کے ساتھ. یہ ایکچولی ہماری ریئلسٹکلی ایک بہت بڑا ایشو ہے. یہ اب سے نہیں ہے, پچھلے 1-1.5 سال سے اس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. آپ کے اور کولیگ چودھری منظور جیسے لوگ تو پہلے بھی کہہ چکے, بلکہ 2 سال پہلے انہوں نے میرے شو پہ مجھے کہا تھا, if I'm not mistaken and I remember correctly, کہ این ایف سی کی مد میں ہی بار بار گورنر راج کو چھیڑا جاتا ہے. سو آپ اس کو آج بھی نتھی. جی دیکھیے بات یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کی پارٹی میں لوگ انگلش بولتے ہیں, این جی او میں کام کر چکے ہیں اور آپ 18 گرمیاں اور 18 یا سردیاں کسی اور ملک میں گزار چکے ہیں تو آپ کو پاکستان کے آئین کا نہیں معلوم. آپ این ایف سی کی بات کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں مشیر بیٹھے گا. آپ نے ابھی تک یہ بات نہیں کی کہ گورنر جو ہے وہ کنسلٹیشن کر کے سی ایم سے ایک نام دے, پھر اپنا نمائندہ بھیجتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. فیڈرل فائنانس منسٹر کے ساتھ ساتھ پروونشل فیڈرل منسٹرز کے ساتھ بیٹھے اور ایز آبزرورز آپ کن کو بٹھانا چاہتے ہیں؟ آپ ہر چیز کو غلط کر رہے ہیں. آپ نے پہلی میٹنگ مینس ٹو این اینڈ, مجھے لگتا ہے یہ ڈیبیٹ غلط نہیں ہے, یہ ڈیبیٹ از دا نیڈ آف دا آور. مگر آپ دیکھیں گے کہ اس کے پہنچا کس طرح جائے. مینس ٹو این اینڈ حلیم عادل شیخ صاحب, ایک صبر سے, سکون سے, اعتماد کھوئے بغیر اگر آپ لوگ گفت و شنید کریں تو ایک ریزنیبل حل پہنچ سکتا ہے, کیونکہ این ایف سی کو ری نیگوشیٹ کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے اور شاید وی ڈو نیڈ دیٹ ٹوڈے ایز ویل. مگر جس طریقے سے آپ کر رہے ہیں, کبھی گورنر راج کی دھمکی, کبھی کانسٹیٹیوشنل طریقہ نہ اپنانا ان کا ریپرزینٹیٹیو کمیٹی میں بٹھانے کے حوالے سے, تو اس سے تو آپ کے مقاصد نہیں اچیو ہوں گے جتنے بھی نیک ہوں. مجھے ایک بات بعد میں ضرور کہنے دیجیے گا, بہت عنایت ہوگی. جی حلیم صاحب. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے. ہمارے یہاں تو غلامانہ ذہن کے تحت, درباری سسٹم کے تحت بڑی ترامیم بھی پاس ہو گئی کہ 18ویں ترمیم پہ بھی کوئی ڈیبیٹ پارلیمنٹ میں نہیں ہو سکی. اتنی اہم ترمیم آئین میں ترمیم ہو رہی تھی, اس کی ڈیبیٹ نہیں ہوئی. چند لوگوں نے, مخصوص ذہنیتوں نے اس کو طے کیا, ڈیسائیڈ کیا, یہ کرنا ہے, اس کو پارلیمنٹ میں لائے, ہاتھ کھڑے کر دیے درباریوں نے, آپ حکم ہو گیا تھا. ہم ڈیبیٹ چاہتے ہیں. ختم ہو اس التجا کے ساتھ کہ خدارا میچور ڈسکشن, میچور طریقہ اپنائیں کہ بد اعتمادی بھی نہ ہو صوبوں اور وفاق کے درمیان. فیڈرلزم کو کوئی ادھر چیلنج نہیں کر رہا, مگر این ایف سی کو ری نیگوشیٹ کرنا, اس کو ری وزٹ کرنا, اس میں بہرحال کوئی قباحت نہیں ہے. اف ڈن دا رائٹ وے, ناٹ دا وے اپیرنٹلی جو دکھائی دے رہا ہے. اجازت دیجیے, گھروں میں بیٹھیے, خدارا اپنے آپ کا خیال رکھیے. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.